Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala wa ala ali Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Welcome to सियासी शतरंज. मैं हूं तलहा जतोई. उम्मीद करता हूं खैर आफियत के साथ होंगे. यकीनन आज भी बहुत सारी खबरें हैं जो आपके सामने रखेंगे, उस पर तज्जिए तबसरे भी करेंगे. सबसे पहले आपको बताऊं गुज़िश्ता रोज़ मैंने आपको कहा था कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की शादी की बातें हो रही हैं. आज भी खबर वो गर्म है, चल रही है. इवन दो कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वापस आ रहे हैं. बताया गया है उनकी पार्टी की जानिब से कि 30 नवंबर को जो कोयटा में यौम तासीस होगा उससे वो खिताब भी करेंगे. आसिफ अली जरदारी साहब के लिए बताया जा रहा है कि वो इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और ये बताया गया है कि फुफियाँ अभी तक दुबई में हैं, बहनें भी दुबई में हैं और लड़की पसंद कर ली गई है. और जरदारी साहब, आसिफ अली जरदारी साहब ये चाहते हैं कि बिलावल भुट्टो की शादी इलेक्शन से पहले हो. हमें याद रखना चाहिए शीन से दो बड़े इंपॉर्टेंट कार्ड्स प्ले किए जाते हैं, एक शहादत का, एक शादी का. अगर शादी भी इलेक्शन से पहले हो जाती है तो इसमें कोई शक व शुबा ना रहे कि बिलावल भुट्टो को दूल्हे के लिबास में देखकर बहुत सारे लोग जो पहले बिलावल भुट्टो को शायद वोट ना देते, शादी का गिफ्ट समझ के शायद दे दें. आगे बढ़े दूसरे लीडरान की बात करें तो यकीनन इमरान खान के हवाले से बड़ी खबर है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जुमे को कराए जाएंगे. पीटीआई ने फैसला कर लिया. इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को कहा था कि 20 दिन में इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराएं तो ही बल्ले का निशान आपको मिलेगा और बल्ले का निशान बैलेट पेपर कर आना है तो इलेक्शन कमीशन की शर्त पूरी करनी है. जुम्मे को इलेक्शन कराए जाएंगे. इमरान खान बिला मुकाबला पार्टी के चेयरमैन रहेंगे और पीटीआई कोर कमेटी ने फैसला कर लिया है. और यकीनन शहबाज शरीफ साहब का ये कहना है कि इलेक्शन में भरपूर तैयारी के साथ आ रहे हैं. आवाम 2/3 अक्सरियत दे तो दहशत गर्दी की तरह महंगाई की कमर तोड़ देंगे. मैं ये सोचने पर मजबूर हूं कि गुज़िश्ता रोज़ ही हमारे निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने स्टेटमेंट दी थी कि मुल्क में इस वक्त अमन व अमान के हालात ठीक नहीं है. और ख़ास तौर पर अगर बात की जाए बलूचिस्तान और KPK की तो फिर शहबाज शरीफ साहब ये किस तरह कह सकते हैं कि इन्होंने दहशत गर्दी को मात दे दी. सोचने की ज़रूरत है कि इलेक्शन के लिए जो स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं वो सिर्फ वोटर्स को खुश करने के लिए लॉलीपॉप है या हकीकत. फाइंड द ट्रूथ बिहाइंड द फैक्ट्स आज प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे. काजी फैज़ ईसा साहब ने पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी थी कि अगर किसी को शक हो कि इलेक्शन फरवरी 2024 में नहीं होंगे तो वो सबके सामने इजहार नहीं कर सकता, सिर्फ अपनी बीवी से अकेले में करेगा. आज भी काजी फैज़ ईसा साहब ने एक और स्टेटमेंट दे दी है और वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को अब से आला अदलिया नहीं कहा जाएगा, नहीं आला अदलिया लिखा जाएगा. सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट ही कहा जाएगा और कोई वर्ड इसके लिए यूज नहीं होगा. तो यकीनन काजी फैज़ ईसा साहब हमारी वोकैबुलरी ठीक करा रहे हैं. अल्लाह ताला हमारे मुल्क के हालात भी ठीक करे. MQM पाकिस्तान की बात की जाए तो MQM पाकिस्तान ने आज बहुत बड़ा मुतालबा किया है. वो चाहते हैं कि बल्दियाती महकमों को विफाक की जानिब से फंड्स दिए जाएं. MQM का एक बड़ा इंटरेक्टिव सेशन हुआ निजी होटल में जहाँ पे 3 साबिक गवर्नर्स मौजूद थे, इमरान इस्माइल, मोइनुद्दीन हैदर, जुबैर साहब और पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी के अलावा तकरीबन तमाम सियासी स्टेक होल्डर्स की नुमाइंदगी पार्टीज़ की वहाँ मौजूद थी और अहम फैसले हुए हैं. उसको भी हम आज के शो में तफसीलन डिस्कस करेंगे. मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा हैं रेहान हाशमी साहब. रेहान साहब, थैंक यू सो वेरी मच. आप आते हैं, आपके बालों को देखकर मेरे दिल में भी ख्वाहिश आती है कि मेरे भी ऐसे बाल हों. खैर, सियासी गुफ्तगू करते हैं. सर, ये जो इंटरेक्टिव सेशन था इसका एक एलामिया भी आपने मुझे बहुत अच्छा सा दिया है. प्रपोज कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल फॉर लोकल ऑटोनमी. सर, लोकल ऑटोनमी क्यों ज़रूरी? ये खुद मुख्तारी हमारे बल्दियाती इदारों की क्यों ज़रूरी? क्या नुकसान हो चुका है? क्या फ़ायदा होगा अगर विफाक बल्दियाती इदारों को डायरेक्ट फंड्स जारी करें? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया. अच्छा देखें, पहले तो इस बात को समझने की ज़रूरत है कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर यानी कि निचली सतह तक इख्तियारात की मुंतकली बुनियादी तौर पर किसको एम्पावर करेगी. यानी कि मुंतकली इख्तियार आम लोगों को, गली मोहल्ले के लोगों को बाइख्तियार बनाने की बात है बुनियादी तौर पर. दूसरी चीज़ ये कि कैसे हो ये MQM की जो डिमांड रही है मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टी से, आपने सुना होगा कि लोकल बॉडीज़ को एम्पावर करने के हवाले से. अच्छा, लोकल बॉडीज़ बदकिस्मती से माजी का जो तजुर्बा है पाकिस्तान में वो सिर्फ डिक्टेटरशिप के दौर में ही मजबूत रहा और डेवोल्यूशन ऑफ पावर होती हुई नज़र आई. मगर जमहूरी अदवार में ये इसका रिवर्स हुआ. हालांकि होना ये चाहिए था कि जमहूरी अदवार में भी लोकल गवर्नमेंट को एम्पावर किया जाता और इख्तियार सबके लिए होता. ऐसा नहीं हुआ. अच्छा, हम अब दुनिया के दीगर जो सिविलाइज माशरे देखते हैं तो उन तमाम सिविलाइज माशरे में मेयर के पास या लोकल काउंसिल के पास इंतहाई ज़्यादा इख्तियार होते हैं. यहाँ तक कि लोकल पुलिसिंग भी होती है. वहाँ पर सॉलिड वेस्ट, मास्टर प्लान, बिल्डिंग कंट्रोल, वाटर एंड सीवरेज और ये जितने भी इदारे मैंने आपको बताए हैं, ये बदकिस्मती से बिलखसूस सिंध में ये कोई इदारा नहीं रहा है जब जब जमहूरी अदवार रहे हैं. अभी चंद दिनों पहले वाटर एंड सीवरेज बोर्ड दिया गया मेयर को. और उसके बाद दूसरा अलमिया क्या है कि पहले एक निज़ाम था कि टैक्सेस कलेक्ट करते थे लोकल बॉडीज़, लेकिन उसके बाद GST की मद में टैक्सेस बिलखसूस अर्बन एरियाज़ के जाते हैं वफाक में,
वफाक उसको नेशनल फाइनेंस कमीशन के ज़रिए सूबों को एक तनासब से देता है, फिर सूबों को की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो डिस्ट्रिक्ट की सतह तक इसको उतारे। बदकिस्मती से तकरीबन 10 साल होने को हैं, सिंध में पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन को होल्ड ही नहीं किया, तो अरबों रुपए वाजिबुल अदा हैं। अच्छा, ये तो तमाम इश्यूज़ थे। अब ज़रूरी इसलिए है कि ये कैसे हल हो, माँ सिवाय इसके कि कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट ना करें आप, तो नहीं हो सकता ये। अच्छा, ये ज़रूरी इसलिए है कि लोकल लोगों को, आवाम को एम्पावर करना है। कैसे करना है उसका फार्मूला आपके सामने मैंने किताबचा दिया है। आज डिलाइब्रेशंस हुई हैं, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के स्टेक और ये सिर्फ कराची के लिए नहीं, ऑल पाकिस्तान है, पूरे पाकिस्तान की बात है ना। हम तो चाहते हैं कि लाड़काना का भी मेयर जो हो, चाहे वो पंजाब के किसी शहर का मेयर हो, KPK के किसी शहर का मेयर हो, या इवन के काउंसलर या चेयरमैन ही क्यों ना हो, वो एम्पावर हो, वो लोगों को सही मायने में सर्व कर सके, और वहाँ के लोगों का जो टैक्स कलेक्शन जो है वो काउंसलर बाइख्तियार हो कि उसको इस्तेमाल करे लोगों की फलाह व बहबूद के लिए। क्योंकि काउंसलर लेवल पर, काउंसिल लेवल पर लोग एक्सेसिबल होते हैं, लोग उन तक जा सकते हैं। MP, MNA और पार्लियामेंटेरियंस का काम देखें लेजिस्लेशन का है, कानून साजी का है। बदकिस्मती क्या है कि हमारे यहाँ कानून साजी करने वाले लोगों को डेवलपमेंट के नाम पे लगा दिया गया। बदकिस्मती ऐसी कि आज अगर कोई लेजिस्लेटर बात करते हुए नज़र आता है कि हमने डेवलपमेंट के काम के लिए बिल मंजूर करवाया और ये डेवलपमेंट करने जा रहे हैं, तो भाई सवाल तो पहला ये होता है कि भाई लोकल बॉडीज़ किस काम की। फिर तय कर ले पाकिस्तान की पार्लियामेंट कि क्या लोकल बॉडीज़ को रखना है, थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट को रखना है आपने, या वज़ीर आला के ज़रिए ही काम करवाना है। तो ये पूरे पाकिस्तान के लिए है लेजिस्लेशन। पाकिस्तान में किसी भी शहर में, किसी भी ज़िले में, किसी भी जगह पर, किसी भी कौंसिल में कोई भी वहाँ का इलेक्टेड आदमी वहाँ के लोगों के मुंतखब करदा काउंसलर को इख्तियार होना चाहिए कि वो वहाँ के लोगों के लिए डिसाइड करे। सवाल ये है कि सर ये मुझे 18वीं तरमीम पार्ट 2 लग रहा है, सीजन 2, और यकीनन डेवोल्यूशन की इसके अंदर ही बात हो रही है ऑलरेडी। सर 18वीं तरमीम के ऊपर बिलावल साहब कह रहे हैं कि नून लीग के प्लान्स हैं इसको चेंज करने के, कुछ तरमीम लेकर आने के, सूबों को जो पावर्स दी गई थी उससे सूबों ने फ़ायदा कम उठाया। आप भी जानते हैं सर कि 18वीं तरमीम के बाद तालीम, सेहत, सिक्योरिटी, सोशल वेलफेयर, लेबर, बहुत सारे ऐसे वजारतें हैं जिसमें बेहतरी आनी चाहिए थी लेकिन बेहतरी नहीं आई, अफसोस के साथ हमें कहना पड़ रहा है। तो क्या इस 18वीं तरमीम पार्ट 2 के बाद बेहतरी आएगी रेहान साहब? ऐसा ना हो कि पावर किसी के हाथ में आ जाए और वेस्ट कर दे। अगर बेहतरी नहीं आई, 18वीं तरमीम बुनियादी तौर पर डेवोल्यूशन ऑफ पावर था, वो सूबों को बाइख्तियार बनाना था। करेक्ट। हम अब ज़िलों को और यूसीज को बाइख्तियार बनाने की बात करें, फर्दर डेवोल्यूशन की बात करें। 18वीं तरमीम की रूह ये थी, MQM का ब्रेन चाइल्ड था, वन ऑफ MQM के लोगों का भी ब्रेन चाइल्ड था ये। उसकी रीज़न क्या थी कि इख्तियार की वफाक से मुंतकली हो और डिसेंट्रलाइजेशन हो। अच्छा, अगर उसके नताइज नहीं मिले तो सूबा रिस्पॉन्सिबल है, सूबों ने क्यों नहीं नताइज हासिल किए उसके, और अगर डिवॉल्व किया गया था सूबों को तो सूबों ने क्या किया कि कंसंट्रेट कर ली पावर अपने पास और फर्दर डेवोल्यूशन नहीं की। 18वीं तरमीम में अगर अमेंडमेंट की ज़रूरत है, डिलाइब्रेशन होगा ना, पार्लियामेंट किस बात के लिए बनी हुई है? आप इलेक्ट होकर आए और आप जैसे तज्जिया निगार जो दोस्त हैं उनका काम है कि आप बेनिफिशरी को और लूज़र को एनालाइज कर लें कि भाई इससे आम आवाम का फ़ायदा है या लूज़ कर रही है, या जो पॉलिटिकल एलीट है उसका फ़ायदा है ये। हम अभी आम आवाम की बात कर रहे हैं। अगर इसके ज़रिए डिवॉल्व करने के ज़रिए किसी पावरफुल पार्लियामेंटेरियन के पास वसाइल के जाने के बजाय, या पावरफुल वज़ीर आला के पास पैसे या वसाइल जाने के बजाय यूसी की सतह तक आने चाहिए पैसे, ताकि वो यूसी की सतह का आदमी अपने लोगों को जवाबदेह भी हो और काम भी करे। और क्या आप यूसी के सतह के आदमी की गारंटी ले सकते हैं रेहान साहब? उसके लिए देखें इदारे हैं ना, हमारे पास मुख्तलिफ इदारे हैं जो कि चेक एंड बैलेंस कर रहे होते हैं। चलें सर। फिर जो यूसी की सतह पे मतलब आवाम भी तो है मुतसिब। सर इदारे चेक एंड बैलेंस कर रहे होते हैं तो 18वीं तरमीम के बड़े फायदे होते हैं। खैर शर्मिला फारूकी साहिबा ने हमें ज्वाइन कर लिया है, मैं उन्हें वेलकम कहूंगा। शर्मिला साहिबा, इफ यू कैन हियर मी, थैंक यू सो वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं, फिर अपने पैनल के साथ गुफ्तगू को साथ रहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील सीनियर लॉयर शेर अफगन मरवत साहब का ये बड़ा ऐलान है कि आने वाले रोज कल ऐलान किया जाएगा 2 बजे के PTI का नया चेयरमैन कौन होगा।
پی ٹی آئی سے عمران خان -1 ہو چکے ہیں۔ اسٹیٹمنٹ کے بعد انٹرا پارٹی الیکشنز کرائے جا رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ہدایت پر، اور یقیناً یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ میرے ساتھ اسٹوڈیو میں MQM پاکستان کے ریحان ہاشمی صاحب موجود ہیں، لائن پر رفیق رجوانہ صاحب نون لیگ کے سینئر رہنما سابق گورنر ہیں۔ تھینک یو سو ویری مچ رفیق رجوانہ صاحب۔ رفیق صاحب، پہلے اس خبر کے اوپر میں آپ سے کمنٹ لینا چاہوں گا کہ پی ٹی آئی سے عمران خان -1 والا فارمولا امپلیمنٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے، آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے رفیق صاحب؟ دیکھیے جی، انہوں نے احتیاط سے کام لیا میری نظر میں۔ ابھی ان کے کیسز چل رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا ایشو بھی ہے، تو اگر وہ چیئرمین بن جاتے ہیں اور ان چیئرمین کی منظوری سے اگر ٹکٹ جاری ہو جاتے ہیں سپوز، تو آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری پارٹی کے قائد میاں نواز شریف صاحب نے سینٹ کے ٹکٹ جو ہے نا وہ جاری کیے تھے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے بعد ان کو پارٹی کے صدارت سے بھی ہٹا دیا گیا۔ 2 فیصلوں کے بہت سوالات اٹھتے ہیں، تو اس چیز کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے ایک جو اسٹیپ لیا ہے پریکاشنری میجر کے طور پہ لیا ہے کہ تاکہ کل کو کوئی پرابلم نہ ہو۔ رائٹ، ریحان صاحب، اب کچھ ڈیجا وو والی سر فیلنگ آ رہی ہے؟ MQM کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوا تھا، -1 فارمولا امپلیمنٹ ہوا تھا، آج پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے ریحان صاحب؟ دیکھیں، جہاں پر جو لا آف لینڈ ہے اگر اس کو فالو نہیں کیا جا رہا اور کہیں پر اگر قانونی مسائل ہیں، تو میرا خیال ہے ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا ایکشن لے۔ ریاست اپنی ریٹ کو چیلنج نہ ہونے دے، بلکہ لا آف دا لینڈ ہے اس کی امپلیمنٹیشن کروائے، جس طرح آپ نے دیکھا -1 لا آف دا لینڈ ہے ریحان صاحب؟ اگر کوئی بھی -1 اور یہ ہو سکتا ہے نچلی سطح کا کوئی ہوتا، وہ تمام ایلیمنٹس جو کہ اسٹیٹ کی انٹیگریٹی کے لیے سوالیہ نشان بن سکتے ہیں ممکنہ طور پر، میرا خیال ہے کہ اسٹیٹ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے تمام ایلیمنٹس کو، ایسے تمام عناصر کو اس کے خلاف ایکشن لے، یا جو بھی ایکشن ہو، قانونی ایکشن ہو، ایلیمینیٹ کرنا ہو اس کو، مطلب پولیٹیکل۔ کیا یہ ایک سیاسی چال بھی ہو سکتی ہے ریحان صاحب؟ لیٹس سی، یہ تو ابھی آپ بریکنگ دے رہے ہیں، میرا خیال ہے یہ تو بریکنگ سب جگہ چل رہی ہے۔ اب یہ کیونکہ ہو سکتا ہے نا کہ سر ابھی چیئرمین چینج ہو جائیں، الیکشنز ہو جائیں، تھوڑا ماحول سازگار ہو جائے، پھر خان صاحب کو واپس لے آئیں، یہ بھی تو پاسبل ہے۔ اس ملک میں تمام چیزیں پاسبل ہیں۔ نتھنگ از امپاسبل ان پاکستان۔ رفیق صاحب، نون لیگ کے حوالے سے سوال پوچھنا چاہوں گا۔ آج MQM پاکستان نے ایک بہت بڑا ایک لوکل اٹانومی کے لیے، بلدیاتی اداروں کی خود مختاری کے لیے ایک امینڈمنٹ پرپوز کیا ہے کانسٹیٹیوشن میں، بڑا ایک اس کے اوپر کام کیا گیا، اور ان کی خواہش ہے کہ وفاق فنڈنگ ڈائریکٹلی جاری کرے بلدیاتی اداروں کو، تاکہ نچلے لیول پہ فنڈز مل سکیں۔ 18ویں ترمیم سے وفاق نے صوبوں کو تو فنڈز جاری کیے، لیکن وہ نچلے لیول تک لوگوں تک نہیں پہنچے، اسی لیے اب MQM پاکستان نے یہ امینڈمنٹس پرپوز کی ہیں۔ اب یقیناً نون لیگ کے ساتھ، آپ کی پارٹی کے ساتھ MQM کا اتحاد ہونے جا رہا ہے۔ آپ کی نظر میں اس طرح کی امینڈمنٹس اتحاد ہونے سے پہلے ہیلدی ہے سر کہ نہیں؟ امینڈمنٹ میں ذرا دوبارہ مجھے آپ کی آواز صاف نہیں سنائی تھی سر۔ انہوں نے پروپوز کیا کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کہ وفاق ڈائریکٹلی بلدیاتی اداروں کو فنڈز جاری کرے، تاکہ نچلی سطح تک، عوام تک وہ ریلیف پہنچ سکے جو حکومت پاکستان دینا چاہتی ہے۔ یہ امینڈمنٹ انہوں نے پرپوز کیا سر۔ یہ صوبوں کی ذمہ داری ہے، کیونکہ لوکل گورنمنٹ، دیکھیں آئین میں تو ہے کہ لوکل گورنمنٹ بنائی جائے گی، اور آئین کے تحت جو ہے لوکل گورنمنٹ بنا کے الیکشن کرائے جائیں گے، اور الیکٹڈ بندوں کو جو ہے نا وہ اختیارات سونپے جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ آرٹیکل کا نمبر مجھے یاد نہیں ہے، 140 ہوتا ہے، I'm not sure۔ تو بات یہ ہے کہ پروونشل گورنمنٹ کرے، ہر پروونشل گورنمنٹ کرے، اگر وہ سمجھتے ہیں MQM والے، دیکھیں MQM والوں کو اپنے تحفظات ہے، پیپلز پارٹی کو، جماعت اسلامی کو اپنے تحفظات ہیں، ٹھیک ہے، اور پیپلز پارٹی کو وہ کہتی ہے کہ ان کے تحفظات غلط ہیں۔ 18ویں ترمیم سے رفیق صاحب ملک کو فائدہ ہوا، نقصان آپ کی نظر میں؟ لیکن یہ ملک کو تو کوئی نقصان نہیں ہے، اگر لوکل باڈیز کے فنڈ جو ہیں اس لیجسلیشن سے ڈائریکٹ وفاق سے آتے ہیں، مگر بات یہ ہے کہ لوکل باڈیز کے وفاق کے فنڈ جو ہے وفاق سے آنا پھر صوبے ہی میٹیریل ہو جائیں گے۔ 18ویں ترمیم میں جو صوبوں کو جو ہے نا ڈیولیشن کیا گیا اور صوبوں کو خود مختاری میکسیمم دی گئی، تو پھر وہ کنسیپٹ نگیٹ ہو جائے گا۔ رائٹ رفیق صاحب، نیشنل میسج دے گا وہ۔ رائٹ رفیق صاحب۔ صوبوں کو خود مختار کرتے کرتے ہم لوکل باڈیز
کے پاورز بھی ہیں فنڈز کے جو مرکز کو دے دیے. ہم تو اس سے بھی نیچے والی چیز کو بھی وفاق کے سپرد کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ will not convey a good message for smaller provinces. It would not convey a good message for smaller provinces. Rehan Sahab, I'll come back to you on this comment. Sharmila Farooqi Sahiba, thank you so very much for giving us your time. بہت بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کا. شرمیلا صاحبہ, میں آپ سے اس سے پہلے کچھ سیاسی سوال پوچھوں. کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب کی شادی کی کوئی خبر ہے آپ کے پاس؟ جی شکریہ جتوئی صاحب. نہیں جی, اس حوالے سے میرے پاس کوئی خبر ہے. چلیں اللہ خیر کرے. اچھا یہ بتائیے کہ ایم کیو ایم نے پرپوز کیا ہے کہ جو لوکل باڈیز ہیں ان کی جو فنڈنگ ہوتی ہے وہ وفاق سے ڈائریکٹلی ہو, صوبے کو بیچ میں ختم کر دیا جائے. مجھے کچھ یہ 18th امینڈمنٹ پارٹ 2 لگ رہی ہے. واٹ وڈ یو سے اباؤٹ اٹ؟ دیکھیے جی, بات یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں, تمام باتیں جب بھی حکومت میں تھے پی ٹی آئی کے ساتھ, پی ایم ایل این کے ساتھ اور ابھی پی ڈی ایم میں, جب تو یہ باتیں کرتے نہیں ہیں. اور اب چونکہ ایک الیکشن کا ماحول ہے, الیکشن کیمپین ہے, پرابلی دس از ون آف دا الیکشن ریٹورک جس کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں. ظاہری بات ہے کہ خیر ان کی خواہش ہے یہ, لیکن ہم تو صوبوں کو زیادہ امپاور کرنا چاہتے ہیں. جو این ایس سی ایوارڈ ہے ان میں تمام صوبوں کو زیادہ وسائل ملے ہیں. اور ظاہری بات ہے چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے صوبے کا, چیف منسٹر. یہاں پر ڈیولیوشن آف پاور ہے جہاں سے آپ الیکشن باڈیز الیکشن کے ذریعے, لوکل باڈیز الیکشن کے ذریعے آپ جو گراؤنڈ روٹ پہ جو نمائندگان ہیں ان کو امپاور کرتے ہیں. اور چونکہ صوبے کے وسائل جو آتے ہیں وہ صوبے کو آتے ہیں اور پھر ان کی نچلی سطح تک منتقلی ہوتی, تو ایک ڈیو پروسیس ہے. وفاق سے آنے کا ڈائریکٹ مطلب یہ ہے کہ آپ ایک پیرل سسٹم بنا رہے ہیں, آپ ایک انارکی کریٹ کر رہے ہیں, اور آپ اگین وفاق کو زیادہ ہولڈ دے رہے ہیں اوور دا پروونس. یہ غلط ہے, یہ 18ویں ترمیم کی روح کے خلاف ہے. اچھا, یہ ایک نیا ریٹورک شروع ہوا تھا پی ٹی آئی کے دور میں کہ یہ 18ویں ترمیم کے اندر ایشوز ہیں, اس کو شاید رول بیک ہونا چاہیے. پھر ہی ابھی کچھ دنوں پہلے پی ایم ایل این نے یہ ایشو اٹھایا. بات یہ ہے کہ 18ویں ترمیم جب آئی تھی تو اس پہ طویل ڈیلیبریشنز ہوئی تھی. پارلیمنٹری کمیٹی بنی تھی جس کے اندر تمام جماعتوں کے پارلیمنٹری ہیڈ تھے, اور 100 سے زیادہ اس کی میٹنگ ہوئی. اس کے بعد ہی متفقہ طور پہ پاس ہوا. اچھا, یہ وہ امینڈمنٹ ہے جس نے 1973 کے آئین کو اس کی اصل شکل میں بحال کیا, اور صدر زرداری صاحب کی یہ بڑی کاوش ہے, بڑی کوشش ہے, اور ایک کریڈٹ ان کو جاتا ہے کہ انہوں نے جو ایک پاورز غضب کر لیے تھے ایک آمر نے, وہ دوبارہ سے انہوں نے پارلیمان کو منتقل کیے, صوبوں کو مضبوط کیا. پیپلز پارٹی کا فلسفہ یہ ہے کہ اگر آپ صوبوں کو مضبوط کریں گے, زیادہ بااختیار بنائیں گے, تو جب صوبے مضبوط ہوں گے تو وہ ایک مضبوط وفاق بنائیں گے. تو آئی ڈونٹ نو کہ یہ کیوں ایسا چاہتے ہیں اور اس کے پیچھے ان کے کیا عزائم ہیں. لیکن وٹ ایور دا ڈسکشن یا جو بھی ہونا ہے نہیں ہونا, خیر 18ویں ترمیم کی اگر روح کو تکلیف پہنچائی گئی ہے, اس کو رول بیک کرنے کی کوشش کی تو پیپلز پارٹی سے شدید احتجاج کرے گی. لیکن یہ ابھی کی باتیں نہیں ہیں, یہ اگلے پارلیمنٹ جب آئے گی تو اس کے اندر ڈیلیبریشن ہوگی, اگین اس کے لیے پھر امینڈمنٹ چاہیے ہوگی. تو یہ ابھی بات کرنے کا تو ویسے بھی کوئی فائدہ یا کوئی مقصد یا مطلب نہیں ہے. لیکن آئی تھنک شرمیلا صاحبہ ایم کیو ایم شاید اس لیے بات کر رہی ہے کہ جو اتحاد کا موسم چل رہا ہے تو پہلے تمام شرائط منوا لیں. ریحان صاحب, آپ کے اس امینڈمنٹ کی پیپلز پارٹی نے, نون لیگ نے ہمارے شو میں مخالفت کر دی ہے. دیکھیں, نون لیگ کے جو رہنما وہاں پر موجود تھے انہوں نے انڈورس کیا ہے کہ روٹ لیول ڈیموکریسی ہونی چاہیے. یہ امینڈمنٹ تو اس کا طریقہ کار وضع کرے گا جس کے اوپر ڈیلیبریشنز ہونی ہے. اچھا, 18ویں ترمیم میں امینڈمنٹ ہو یا کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہو, میں اس کی مثال دوں. آئین میں موجود ہے آرٹیکل 140A جو کہ کہتا ہے کہ پروونسز شیل ڈیوالو دا ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنینشیل پاورز ٹو دا پروونسز, لوکل باڈیز کے حوالے سے. لیکن 140 یہ نہیں اس میں لکھا ہوا ابہام ہے کہ جو صوبے امپاور نہیں کریں, ڈیلیگیٹ نہیں کریں, ڈیوالو نہیں کریں فائنینشیل اور ایڈمنسٹریٹو پاور, تو وہ صوبے کیا ان کے لیے فنڈ روکا جائے گا. یہ ابہام ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 140A کے بعد 140B بھی آئے کہ جو صوبے نچلی سطح پر نہیں, آپ صوبے کی بات کریں, ہم تو اور نیچے نچلی سطح پر چلے گئے کہ عام صوبے کے میں کسی بڑے وڈیرے جاگیردار یا پارلیمنٹیرین کو اختیار نہ دیں.
آپ یونین کونسل کی جگہ پر آئیں, آپ نچلی سطح پر آ کر اختیار دیں. ہم تو اس لیول پر ڈیموکریسی چاہتے ہیں. تو 140A کی جگہ 140B بھی آ سکتا ہے. اور پھر جہاں تک بات کی 18ویں ترمیم کی روح کو تو پامال کر دیا گیا سندھ میں. وہ اس طرح کہ جب وفاق دیتا ہے نیشنل فائنانس کمیشن ایک تناسب سے, تقریباً میری معلومات کے مطابق 10 سال سے صوبہ سندھ نے پروونشل فائنانس کمیشن کی میٹنگ کال نہیں کی اور پروویژنل بنیادوں پہ چل رہا ہے. تو کہاں گیا 18ویں ترمیم؟ کدھر گئی 18ویں ترمیم کی روح؟ کیوں ڈسٹرکٹ لیول اربن سندھ میں خاص طور پر ڈیوالو نہیں کیا؟ کیوں پارلیمنٹیرینز کا کام کہاں سے کام ہے؟ یا تو پھر پیپلز پارٹی کی حکومت یہ طے کر لے کہ جناب لوکل باڈیز کی سندھ میں ضرورت نہیں, آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لے آئیں. ہم تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو ہی حل سمجھتے ہیں, اور ہر گورنمنٹ کے ساتھ وہ جو آپ پرچہ دیکھتے ہیں جس کو ہم ہر جگہ دکھاتے ہیں کہ بھائی ڈیولوشن آف پاور, لوکل باڈیز امپاورمنٹ, روٹ لیول ڈیموکریسی, تو یہ وہی تو چیز ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا سولوشن اب یہ ہے کہ آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ فار دا لارجر انٹرسٹ آف دا پاپولیشن پاکستانیوں کے, اور یہ صرف کراچی کے لیے نہیں ہے, یہ پاکستان میں بسنے رہنے والے ہر گاؤں دیہات سے لے کر شہر تک کے لوگوں کے لیے بینیفیشری ہوگا, جو آپ نچلی سطح تک اختیار دے رہے ہوں گے. ہاں اس کی مانیٹرنگ ہوگی. اور کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی جب بات کرتے ہیں تو بھائی مباحثہ ہوگا, ڈائلاگز ہوں گے, اسٹینڈنگ کمیٹی کو جائے گا, فوکس گروپ کے پاس جائے گا, اور اس کے بعد رزلٹ اورینٹڈ کوئی کام ہوگا. ہم نے تو پرپوز کیا ہے, اس پہ پولیٹیکل پارٹیز آ کے بات کریں گی. یقیناً رفیق رجوانہ صاحب کو گفتگو میں شامل کرتے ہیں. رفیق صاحب, یقیناً اتحاد نون لیگ کا ایم کیو ایم کے ساتھ بہت ضروری ہے, اور ایم کیو ایم نے اپنی ڈیمانڈز یقیناً اب سامنے رکھ دی ہیں اس انٹریکٹیو سیشن کے تھرو, اس پروپوزڈ امینڈمنٹ کے تھرو کانسٹیٹیوشن میں. کیا ایم کیو ایم کو منانے کے لیے آپ مان جائیں گے سر؟ اس امینڈمنٹ کے لیے کیا ضروری ہے, امینڈمنٹ یا ایم کیو ایم کا ساتھ ہونا؟ پری میچور. نمبر 2, میں پرسنلی اس بارے میں اپنی رائے دے چکا ہوں ٹھیک کہ یہ پروونشل ایشو ہے, اور اس کو اگر ادھر لائیں گے تو یہ کسی طرح ایم کیو ایم کی امینڈمنٹ پرپوز امینڈمنٹ ہے, دیر میں بھی رائٹ ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا جھگڑا ہے. ایم کیو ایم کے تحفظات میں ایٹ دی کاسٹ آف ریپوٹیشن ان کی ڈیمانڈ ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ لوکل باڈیز کے الیکشن میں پراپر حصہ نہیں لینا دیا گیا. میں ان کی بات کر رہا ہوں, میری طرف سے کوئی ایسی بات نہیں ہے کیونکہ مجھے ان لوکل باڈی سے اس وقت ایسا ایسی غلطی نہیں, اور نہ میری پارٹی کا تعلق ہے مقامی سطح پہ مجھے الیکشن میں. جماعت اسلامی کو اپنے تحفظات ہیں, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں. یہ مسئلہ تو صوبائی اسمبلی میں حل ہونا چاہیے, اور ایم کیو ایم کے صوبائی اسمبلی کے حضرات کی ہے. چلو اس کا کلوز کرتے ہیں کیونکہ ایم کیو ایم سینسٹیو ہے, ٹھیک ہے جی. اب بات یہ ہے جب یہ امینڈمنٹ اگر آتی ہے, نئی اسمبلی بنتی ہے, تو پورے پاکستان کا ایک بنچ ہے وہ بیٹھا ہوگا اسمبلی میں جب یہ لیجسلیشن کے لیے پرپوز بل آئے گا. رائٹ. ہر پارٹی نے اپنی ایک پالیسی دینی ہے. اس سے پہلے میں پالیسی میکر بھی نہیں ہوں پارٹی میں, ٹھیک ہے جی. تو اس لیے میرے سے یہ سوال اس حساب سے نہیں بنتا. البتہ یہ آپ پوچھ سکتے ہیں میرے سے کہ اپنا مسلم لیگ کیا سوچ سکتی ہے. تو میری نظر میں جو میں نے سوچا ہے وہ میری اپنی ایک پرسنل سوچ ہے. کریکٹ. کل عام بیٹھک بھی ہے سر اسلام آباد میں, آئی ایم شیور آپ بھی وہاں ہوں گے. نون اس وقت جو بھی پارلیمنٹ میں سچویشن ہوگی اس کے مطابق اس کو پروسیس کریں گے, یا جو بھی ہوگا دوسرے صوبوں کے لوگ بھی ہوں گے وہ اس صوبائی امینڈمنٹ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو وہ ان کے مطلب ہیلپ آؤٹ کریں گے. رائٹ رفیق صاحب, رائٹ رفیق صاحب. نہیں ہوگا تو اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ ڈبل وقت ہے اس بات رائے دینا کہ کیا پالیسی ہوگی اور کیا اس وقت کیا جائے. رائٹ. ایک بریک کا مجھے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد آ کے پیپلز پارٹی کے رہنما شرمیلا فاروقی صاحبہ سے پوچھیں گے کہ عمران خان کا پی ٹی آئی سے اب -1 فارمولا ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے, اسے پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے. ایک بریک لیتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ رہیے. اس بات میں کوئی شک و شبہ نہ رہے کسی بھی پاکستانی کو کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف بڑے مشکل دور سے گزر رہی ہے. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی وکلا کی ٹیم کے لیڈر شیر افغان صاحب کہتے ہیں کہ نیا چیئرمین کے اعلان آنے والے روز دوپہر 2 بجے ہو جائے گا.
फिर हम देखते हैं कि तर्जुमान पीटीआई की तरफ से बयान जारी होता है और वो ये कहते हैं कि चेयरमैन की तब्दीली का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। इससे वाज़ेह सिचुएशन क्लियर हो जाती है, दूध का दूध पानी हो जाता है कि कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन का बहुत बड़ा एक गैप है, एक एरर है, और हर कोई इस वक्त पीटीआई में शायद अपनी मर्जी से कोई बड़े बड़े फैसले कर रहा है और फिर मीडिया के सामने उनको पीटीआई का फैसला करके पेश कर रहा है। हकीकत क्या, अफसाना क्या, कुछ वक्त में सामने आ जाएगा, लेकिन एक बात तो वाज़ेह है, बड़ी मुश्किल में है पीटीआई। पीपल्स पार्टी का इस पर क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने बड़ी साइड ली पीटीआई की, कहा कि बल्ले का निशान बैलेट पेपर पर होना फ्री एंड फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस के लिए बहुत ज़रूरी है। शर्मिला फारूकी साहिबा, ये जो पीटीआई इस वक्त तज़ब्ज़ुब का शिकार है, डिफरेंट स्टेटमेंट्स आ रही हैं, शेर अफगन साहब कहते हैं कि इमरान खान जा रहे हैं, फिर तर्जुमान पीटीआई कहते हैं कि नहीं जा रहे हैं, फैसला नहीं हुआ है, एक कन्फ्यूजन बरकरार है। आपकी नज़र में ये कन्फ्यूजन पीटीआई के मुस्तकबिल पर कितना इम्पैक्ट करेगी? देखिए जी, पीटीआई के काफ़ी सारे मामलात हैं और काफ़ी संगीन मामलात हैं। एक तो उनकी जो लीगल मामलात हैं चेयरमैन पीटीआई के हवाले से, वो काफ़ी अगेन कंफ्यूजिंग भी हैं, सीरियस भी हैं और ऑन द ट्रायल भी हैं। दूसरी चीज़ ये है कि काफ़ी सारे लोग उनकी जमात छोड़ के चले गए। हम हमेशा ये कहते हैं और हमें लगता भी ऐसा है कि ये प्री 2018 की जमात बन चुकी है, क्योंकि 2018 के इलेक्शन से पहले तो बड़े लोगों को इस जमात में शमूलियत करवाई गई है, क्योंकि उस वक्त तो ये लाडले थे और ही वॉज द चोजन वन। लेकिन अब जो कंडीशन है जमात की वो वही है तकरीबन जो 2018 से पहले थी। फिर उनकी इंटर पार्टी इलेक्शन के हवाले से अभी हम खबरें पढ़ते हैं कि जी वो खुद हिस्सा नहीं लेना चाह रहे उसमें, कभी कुछ कभी कुछ। सो आई थिंक देयर इज अ लॉट ऑफ कंफ्यूजन और यही कंफ्यूजन इनके वोटर्स में भी जाएगी। तो इनके हवाले से ज्यादा कुछ मैं तो नहीं कह सकती हूँ, इनके जो तर्जुमान है वही इनके बारे में बेहतर बता। एज ए पॉलिटिशियन योर परसेप्शन शर्मिला साहिबा, यकीनन मुश्किलात हैं और इन मुश्किलात जो हैं वो आगे जाएंगी, वोटर्स के अंदर कम्युनिकेट होंगी, यकीनन उनके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी। शामिल गुफ्तगू करते हैं, पूछना चाहूँगा रिजवाना साहब से, नून लीग के लिए करीम कुंडी साहब ने, फैसल करीम कुंडी साहब ने बड़ी स्टेटमेंट दी है। रफ़ीक रिजवाना साहब वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को लाडला बनना ही था तो फिर इतनी मुश्किलात क्यों बर्दाश्त की। आज यकीनन जो तोपों का रुख पीपल्स पार्टी का इस वक्त नवाज शरीफ साहब की तरफ है और जो उनको नाम और अलकाब दिए जा रहे हैं, लाडला, फेवरेट, रेड कारपेट, आप सर कैसे देखते हैं इन स्टेटमेंट्स को? देखिए, बसर-ए-तराम फैसल करीम कुंडी साहब ने जो कुछ साहब पार्टी के साथ के वजीर हैं, तो उन्होंने जो कुछ कहा होगा पार्टी पॉलिसी के मुताबिक कहा होगा, बट आई बेग टू डिफर विद हिम। मगर बात यह है कि पाकिस्तान की सियासत दोबारा वही रुख अख्तियार कर रही है जो 2018 में था, सिर्फ सिवाय इसके शाइस्तगी के साथ ये कहा जा रहा है और बाकी उसमें थोड़ा सा फर्क रह जाता है। तो मैं नहीं समझता इस बातों में कोई सदाकत है, कहाँ से लाडला हो गया, कहाँ से कुछ हो गया। मगर बात यह है जब माल ना बिके ना किसी का तो दूसरे के माल की खराबी बताते हैं वो, ठीक है ना। तो भाई अपनी प्रोडक्ट बेचनी है तो अपने माल, आपने अपना वोट लोगों से लेना है, प्लीज कम ऑन बताएं, आप अपनी खसूसियात बताएं, अपनी आप अचीवमेंट बताएं, आप सिंध की अचीवमेंट बताएं, सिंध के अवाम की जो आवाज़ उठी है उसका बताएं, गलत उठी है सही उठी हुई है, लोकल बॉडीज की आवाज़ उठी है गलत उठी है सही उठी हुई है। मैं ना कोई तनकीद कर रहा हूँ, मैं तो एक बात कर रहा हूँ जस्ट फॉर दी सेक ऑफ जस्ट रेफरेंस। तो कहाँ से लाडला हो गया, नहीं आना था, यानी उन्होंने तोपों का रुख मियां नवाज शरीफ की तरफ कर दिया जब से वो आए और जलसा हुआ है। तो इस तरह से फिर क्या होगा, इस तरह से पाकिस्तान की सियासत कैसे सुधरेगी, इस तरह से फिर पाकिस्तान के जो साहब का तजर्बात खास तौर पर 218 के थे वो 2018 के थे, फिर उसके उन पर काबू कैसे पाएंगे। मखलूत हुकूमत चला के उसके बाद मखलूत हुकूमत की बुराई शुरू कर दी। यहाँ पर लोग जब रिटायर होते हैं तो फिर हक़ाइक़ की किताबें लिखते हैं, जब जेल में जाते हैं किताबें लिखते हैं, जब इक़्तिदार छोड़ते हैं तो उनको बुराइयाँ नजर आ जाती है दूसरों में। खुदा के लिए एक पॉजिटिव तरीके से अगर हम चले, मैं किसी को नेगेटिव भी नहीं कह रहा, पॉजिटिव तरीके से चले, मैदान में मुकाबला करें। अब लाडले भी जब से आए, अगर उनको जो है ना वो फिंगर अपना वो बायोमेट्रिक हो गया जी, लाडले हो गया जी, उनको कोर्ट ने एक रिलीफ दिया अकॉर्डिंग टू लॉ। वो नहीं रफीक साहब, आई इंटरप्ट विद अपॉलॉजी सर, माजरत के साथ। देखिए ना, नवाज शरीफ साहब ने तो नैरेटिव चेंज किया ना, पहले उनका एहतसाब होना चाहिए, जनरल फैज जनरल बाजवा का भूल गए वो। सुने मेरी बात सुने, सॉफ्टवेयर अपडेट वाली फीलिंग तो आई ना सर। नहीं चेंज किया, सुने नैरेटिव नहीं चेंज किया, सिर्फ उसका तरीकाकार चेंज किया। अभी तो कह रहे हैं वो
उन्होंने जो उस दिन सियालकोट में तकरीर किया, what was that? That was also a narrative. That is a narrative. लेकिन वो इंटरव्यूज भी कम दे रहे हैं, वो मीडिया के सामने कम ही आ रहे हैं नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब ज्यादा आ रहे हैं। अगर हम आर्गुमेंट में उलझ गए ना, आपने सवाल किया तो दिस इज माय राइट टू रिप्लाई, प्लीज ठीक है करें। ना। तो मेरी रिक्वेस्ट होगी, यू एज एन एंकर सुन ले, इंटरप्ट भी कर सुना ले। सर, मैंने आपका जवाब सुना रफीक साहब, लेकिन मसला ये है कि आपके जवाब पे जब सवाल बनता है तो आपको पसंद नहीं आता सर। आप नाराज हो गए तो मेरा जवाब पसंद नहीं आया, बस। नहीं अल्लाह ना करे मैं आपसे नाराज हूँ सर, मैं आपके सामने फकीर हूँ, आप बहुत बड़े आदमी हैं, साबिक गवर्नर है, मैं छोटा सा आदमी हूँ, आप हाथी हैं, मैं चूंटी हूँ सर, मुझ पे पैर ना रखिएगा सर, मर जाऊंगा। अब सवाल यही है ना सर कि नवाज शरीफ साहब मीडिया के सामने भी तो बहुत कम आ रहे हैं ना, अगर वो आते इंटरव्यूज देते तो उनका नैरेटिव समझ में आता। शहबाज शरीफ साहब फ्रंट पे खेल रहे हैं। देखे, तहम्मुल, अगर मेरी गुफ्तगू सुननी है तो तहम्मुल से सुन ले। बिस्मिल्लाह सर। आपकी तहम्मुल से सुन रहा हूँ, ठीक है ना। आप तो कह रहे हैं कि पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं, प्लीज डोंट से दिस, मेरी रिक्वेस्ट होगी आपसे। ये सारी दुनिया सुन ली और क्या कहेंगे, पढ़े लिखे लोग हैं, आपस में उलझ रहे हैं। नहीं सर, अल्लाह ना करे। जी हाँ, बस कंप्लीट कर ले सर अपनी बात अगर करना चाहते हैं। जी, मैं तो यही अर्ज कर रहा हूँ कि इस तरह के बयान देने से पॉलिटिकल माइलेज ले रहे हैं, Right. और पार्टी ये जो है ना, हमें इन इल्जामात में कोई सदाकत नहीं है। Correct. हमें नीचा दिखाने के लिए ये जो है ना, ये एक ऐसी बात है गुफ्तगू की जा रही है जो मैं नहीं समझता मुनासिब। राइट रफीक साहब, राइट रफीक साहब। रेहान साहब, अब अगर आपने नून लीग से इत्तेहाद करने से पहले इस प्रपोज्ड अमेंडमेंट के ऊपर एग्रीमेंट कर लिया और फिर नून लीग मुकर गई पावर में आने के बाद, जिस तरह पीपल्स पार्टी मुकरी थी, क्या कर लेंगे आप? पीपल्स पार्टी का भी कुछ नहीं कर सके, नून लीग का भी कुछ नहीं कर सके, आपको यूज़ करेंगे और टिश्यू पेपर की तरह फिर से फेंक दिया जाए। देखें, जो पास्ट एक्सपीरियंस है अनफॉर्चुनेटली वो इसी तरह का है कि हुकूमत साजी के लिए मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी आज़ादी अक्सरियत को बरकरार रखने या आज़ादी अक्सरियत को के हासिल करने के बाद, वजारत के हसूल के बाद जो कमिटमेंट्स किए गए हैं होते हैं बुनियादी तौर पर, वो इसी तरह के कमिटमेंट्स होते हैं जो आपके साथ भी शेयर करते रहें गाए बगाए आप मीडिया के दोस्तों के साथ। अगर उसको फुलफ़िल नहीं करते तो इसमें हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी? पूछना तो उन पॉलिटिकल पार्टीज के साथ चाहिए कि आपने पावर की लस्ट के लिए एग्रीमेंट किया और उसके बाद पीछे हट गए। लेकिन हमें उम्मीद है इस बार, चूँकि एक नशिस्त नहीं, दो नशिस्त नहीं, नशिस्तों का सिलसिला चल रहा है और उसमें हम ये बारीक बीनी के साथ इन तमाम अमूर को ज़ेर बहस ला रहे हैं कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव जनाब ये है कि रूट लेवल डेमोक्रेसी हो। इस रूट लेवल डेमोक्रेसी को ऑब्टेन करने के लिए लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर हमें क्या चीज़ चाहिए? क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 18वीं तरमीम में करनी होगी कुछ अमेंडमेंट्स, या हमें दीगर जो हैं उसमें अमेंडमेंट्स करनी पड़ेगी? इन तमाम अमूर पे बात हो रही है। उसका तरीक़ाकार क्या होगा, उसमें दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ को इत्तफ़ाक़ राय और के साथ हम किस तरह लेकर आएँ, अभी हमारी गुफ्तगू इस बात पर हो रही है। और उम्मीद है कि अगर आवाम के लार्जर इंटरेस्ट के लिए, क्योंकि देखें इसमें अगर कहीं पर भी MQM का नाम है, अगर ये इससे फैज़याब होता है तो किसी भी पाकिस्तान के शहर या गांव देहात का शख्स फैज़याब होगा। चारों सूबों का नाम है, चारों सूबों के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, क्योंकि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन तो आपका वफाक का है ना भाई, और उस वफाक के कॉन्स्टिट्यूशन की इम्प्लीमेंटेशन तमाम सूबों में होती है। इन्होंने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि सूबे के अंदर भी एक किया जा सकता था, लेकिन वहाँ पर नहीं हो रहा है, इसलिए तो हम कर रहे हैं। और हम अगर फैज़याब करना चाह रहे हैं तो अब सिर्फ सिंध में फैज़याब करने की क्यों बात करें, हालांकि हमारी आज़ादी अक्सरियत नहीं है, तो हम कॉन्स्टिट्यूशन के ज़रिए पूरे पाकिस्तान को फैज़याब करने की बात करें ना। इसमें कहीं पर भी MQM का नाम नहीं है, कहीं पर भी कराची का नाम नहीं है। इसमें बात की जा रही है कि हर शहर के रूट लेवल डेमोक्रेसी हो, हर शहर के काउंसलर को बराह रास्त या जो भी मुरतब करदा तरीक़ाकार होगा प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन के ज़रिए या भले से सूबों के ज़रिए ही हो, वसाइल मिलना शुरू हो और फिर उसकी अकाउंटेबिलिटी भी हो। NFC के बाद प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन के बाद चाहे वो लोकल गवर्नमेंट फाइनेंस कमीशन हो या जो भी आप उसका तरीक़ाकार मुरतब करें, लेकिन उसकी मॉनिटरिंग होनी चाहिए। फिर उसके बाद साथ में इलेक्शन, भाई आप प्रोविंशियल असेंबली और नेशनल असेंबली का इलेक्शन करवा लेते हैं, लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन आप 2 साल 4 साल 10 साल, सिंध में 8 साल तकरीबन के बाद सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के बाद इलेक्शंस हुए थे लोकल गवर्नमेंट के। राइट। क्यों भाई? क्या थर्ड टियर ऑफ डेमोक्रेसी दुनिया के किसी भी महज़िब माशरे में बड़ी इंपॉर्टेंट है। और कमाल रिजल्ट भी आया था इलेक्शन का सर, आपने देखा था ना रातों रात कैसे काम हुआ था सर, माशाल्लाह। MQM का पत्ता साफ हो गया था माजरत के साथ। एक ब्रेक लेने का मुझे रेहान भाई कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं, वापस आकर शर्मिला फारूकी साहिबा से पूछूंगा कि जो पीपल्स पार्टी कह रही है नवाज शरीफ साहब को लाडला और बहुत सारे और अलकाब दिए जा रहे हैं,
اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے یا صرف پالیٹکس ہے, اور ساتھ ساتھ کیا وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا اتحاد ایم کیو ایم کے ساتھ نہ ہو سکا؟ بریک کے بعد. جمہوریت کی مضبوطی کے لیے بہت ضروری ہے فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز, اور یقیناً دیکھا یہی جا رہا ہے کہ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے پر الزامات عائد کر رہی ہیں اداروں کے اوپر, نگراں سیٹ اپ کے اوپر, کہ وہ اپنی ذمہ داری صحیح طریقے سے نہیں نبھا رہے. پیپلز پارٹی کی شرمیلا فاروقی میرے ساتھ موجود ہیں. شرمیلا صاحبہ, آپ کی لیڈرشپ اور آپ کے سینئر رہنماؤں کی جانب سے کنٹینیوسلی یہ کہا جا رہا ہے کہ لاڈلے کا جو سسٹم چل رہا ہے, جو ریڈ کارپٹ دیا جا رہا ہے نواز شریف صاحب کو, اور بھی بہت سارے نام نواز شریف صاحب کو دیے جا رہے ہیں, تو اس انوائرمنٹ میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کیا آپ کو نظر آ رہے ہیں, کیا ہو سکتے ہیں, اور کیا وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا اتحاد ایم کیو ایم کے ساتھ نہ ہو سکا جو کہ ماضی میں کئی بار ہوا ہے؟ شرمیلا صاحبہ. دیکھیے جی, دو سوال ہیں آپ کے. پہلا تو یہ ہے کہ ایسے انوائرمنٹ میں کیا فری اینڈ فیئر الیکشن ہو سکتے ہیں؟ ایبسلیوٹلی ناٹ, بالکل بھی نہیں. اگر کسی جماعت کو پریفرینشیل ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے, اس میں لوگوں کی شمولیت اختیار کروائی جاتی ہے, ان کو اسٹیٹ پروٹوکول دیا جاتا ہے, ان کو اسسٹ کیا جاتا ہے ان دیئر پولیٹیکل کیمپینز, اور ان کو سپورٹ دی جا رہی ہے کسی بھی قسم کی آئندہ الیکشنز کے حوالے سے, تو پھر یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے سب جماعتوں کے لیے. لیول پلینگ فیلڈ اس وقت ہوگی جب تمام جماعتوں کو برابری کی سطح پہ مواقع دیے جائیں. ہر کسی کو اپنی اسٹرینتھ پہ الیکشن لڑنے دیں, لیکن اگر کسی کو بے ساکھیاں دی جا رہی ہیں اور کسی کو لاڈلا بنایا جا رہا ہے, تو پھر یہ آزاد, منصفانہ, شفاف الیکشن نہیں ہیں, اور یہ انتہائی افسوسناک بات ہوگی, کیونکہ پاکستان کے اندر ہر الیکشن میں تنازع ہوا ہے. اور 2024 کا جو الیکشن ہے, جو کوئی صاحب, میں آپ کو ایک بات بتاؤں جی, کہ آپ کے 12 کروڑ 60 لاکھ کے لگ بھگ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں, اس میں سے لگ بھگ جو 65% جو ووٹرز ہیں ان کی جو عمر ہے وہ 35 یا 35 سال سے کم ہے. ایٹ مینس وہ یوتھ کا کمپوننٹ ہے. اچھا, یہ وہ یوتھ ہے جو بڑا مایوس ہو چکا ہے, یہ وہ یوتھ ہے جو ملک چھوڑ کے جانے کی بات کرتا ہے, یہ وہ یوتھ ہے جو سمجھتا ہے کہ جی ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, دھوکہ ہوا ہے, اور صحیح بھی سمجھتا ہے اس طریقے سے جو وعدے کیے, جو پرومسز کیے پی ٹی آئی نے, وہ دے کوڈ ناٹ ڈیلیور. اب ان میں بڑی مایوسی ہے. یہ اگر ووٹرز ووٹ ڈالنے چلے گئے تو یہ ڈائنامکس چینج کر دیں گے پاکستان کی سیاست کا, اور یہ انہی کو ووٹ ڈالیں گے جو اپنے منشور کے اندر ان کے لیے وہ مواقع, وہ اپرچونٹیز اور وہ پرومسز لے کر آئے گا, اور وہ یہ بھی دیکھیں گے کہ ان میں سے ماضی میں کس نے ڈیلیور کیا ہے, کس نے نہیں کیا ہے. اب اگر ان ووٹوں کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا تو اس ملک میں مزید بے چینی اور ایک جسے کہتے ہیں نا ایک کیوٹک سا ماحول بن جائے گا. This will not do good to the democratic system in this country. تو برائے مہربانی یہ دیکھیں نا, بازار میں اگر بکنے کے لیے کوئی چیز بیٹھی ہے تو خریدار تو پھر بہت آتے ہیں. بالکل صحیح. اگر آپ 2018 کے الیکشن غلط سمجھتے ہیں کیونکہ اس میں سلیکشن ہوئی, تو پھر 2024 کا بھی سلیکشن غلط ہے. اگر آپ اس لاڈلے کو برا کہتے تھے تو پھر آپ ہی لاڈلا بننے جا رہے ہیں, تو لوگ آپ کو بھی برا کہیں گے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس ملک کے اندر اگر آپ کو سیاسی اور معاشی استحکام لے کر آنا ہے تو آپ نے لوگوں کے ووٹ کا احترام کرنا ہے. کریکٹ. بڑی عجیب سی بات ہے کہ پی ایم ایل این جو 4 سال سے یہ نعرہ لگاتی تھی ووٹ کو عزت دو, آج وہی جو ہے ووٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالنے جا رہی ہے. بالکل انتہائی افسوسناک بات ہے. بالکل ٹھیک شرمیلا صاحبہ. اب لیٹ می برنگ ریحان صاحب انٹو ڈسکشن ایز ویل. شرمیلا, ریحان صاحب, اب ووٹوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, شرمیلا صاحبہ نے ہمیں کلیئرلی بتا دیا, اور جب ووٹوں پر ڈاکے کا ذکر آتا ہے تو آپ سے بہتر کون سمجھ سکتا ہے کہ ووٹوں پر ڈاکہ کیسے, کون, کیوں ڈالتا ہے. چاہے آپ میئر کے الیکشن لے لیں یا ماضی کے جتنے بھی الیکشن لے لیں, فری اینڈ فیئر الیکشن پیپلز پارٹی کو نظر نہیں آ رہے. آپ تو مینوپولیٹڈ الیکشنز کے ڈسے ہوئے ہیں. آپ کی نظر میں آنے والے انتخابات میں شاید اگر اتحاد نہ کیا جائے تو کوئی مستقبل نہیں ہوگا. would this statement be right؟ کیا یہ جملہ درست ہے میرا؟ نہیں, میرا اس پہ تھوڑا سا ایک ریزرویشن ہے. اس کی وجہ ہے کہ آپ کی بات یہ اس حد تک تو درست ہے کہ ایم کیو ایم مینوپولیٹڈ اور جیری مینڈرنگ کا شکار رہی ہے, پری پول ریگنگ کا شکار رہی, اور اس کی وجہ سے, اور سب سے بڑا یہ کہ 2018 میں جو جس طرح ایم کیو ایم کی سیٹیں لی گئیں, ہماری ریزرویشن آج بھی سندھ میں ہے, اور خاص طور پر ہم نے
लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन का जो बाइकआउट किया था उसकी बुनियादी वजूहात में ये था कि डिलिमिटेशन नहीं कर रहे थे। और ये क्यों नहीं कर रहे थे? क्योंकि हमारी रिजर्वेशन ये थी कि पीपल्स पार्टी एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन कमीशन के अमले के ज़रिए डिलिमिटेशन के मामलात को मैनिपुलेट कर रही है। और उसके बाद वही हुआ, तकरीबन इंतखाबात के 4-6 महीने के बाद इन्हीं इंस्टीट्यूशंस ने तकरीबन गालिबन 53 यूसीज़ का इजाफा भी किया। वो हमारी रिजर्वेशन जो पहले थी इलेक्शन से पहले वो दुरुस्त साबित हुई कि यूसीज़ की तादाद में इजाफा होना चाहिए था। दूसरी रिजर्वेशन ये थी कि आप जब एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तेमाल कर रहे होते हैं मैनिपुलेट करने के लिए इलेक्शन कमीशन की डिलिमिटेशंस के मराहिल में, तो वो क्या वो जेरीमैंडरिंग नहीं कहलाएगी, वो प्री पोल रिगिंग नहीं कहलाएगी, वो मैनिपुलेशन नहीं कहलाएगी। उसमें अगर कहीं पर यूसी की तादाद, अफराद की तादाद अगर 20,000 है तो कराची या अर्बन सिंध में यूसी के अंदर रहने वाले अफराद की तादाद 2 लाख क्यों है? तो यानी कि वहाँ पर 20,000 अफराद को जो वसाइल मिलेंगे, यहाँ पर 2 लाख अफराद को वही वसाइल मिलेंगे। तो ये क्या डिस्क्रिमिनेशन नहीं है? एंड सो ऑन, इस तरह के हैं। और प्री पोल मनूवरिंग और मैनिपुलेशन शुरू हो चुकी है। बहुत सारे आर्टिकल्स अखबारों में लिखे जा रहे हैं कि Exactly. बहुत सारे स्पेशली पंजाब, केपीके, बलूचिस्तान के तो तरक्याती जहाँ पर भी हो रहा है हमारी रिजर्वेशन तो पंजाब में हो, केपीके में हो, पंजाब में हो, सिंध में हो, कहीं पर भी हो, ये तमाम चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये बात दुरुस्त है कि ट्रांसपेरेंट और इक्वल अपॉर्चुनिटी के साथ इलेक्शंस का इनकाद होना चाहिए। लेट द पीपल डिसाइड कि लोग क्या करते हैं, क्या कहते हैं, और जो पॉलिटिकल पार्टी है और उसके लिए इदारों का भी बड़ा मुस्तहकम होकर काम करना पड़ेगा और नज़रें रखनी पड़ेंगी कि कहीं पर मैनिपुलेशन ना हो। इमरान खान को जाना चाहिए एज चेयरमैन या नहीं जाना चाहिए, निकलना चाहिए? लेकिन चेयरमैन बनाना उनकी पार्टी के लोगों का काम है ना, सिलेक्ट करते हैं। पॉलिटिशियन योर ओपिनियन, अगर उनके ऊपर केसेस हैं और ऐसे ऑब्जेक्शनेबल केसेस हैं जिसके ऊपर मेरा ख्याल है कि कुछ लम्हे के लिए स्ट्रेटजी इख्तियार कर सकता है वो पॉलिटिशियन। बहुत बहुत शुक्रिया रेहान हाशमी साहब MQM पाकिस्तान से, और शर्मिला फारूकी साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त हमारे शो के लिए निकाला। यकीनन अब देखना यह है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर होंगे या नहीं, और इमरान खान साहब PTI के चेयरमैन रहेंगे या नहीं। आने वाला वक्त बता देगा। यकीनन आने वाला वक्त बहुत कुछ बताने वाला है। अल्लाह इस मुल्क के लिए वक्त बेहतर करे। मुझे इजाज़त दीजिए, अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।